Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आज हम पोएम प्रेयर written by गुलाम अहमद महजूर उसमें हम देखेंगे the poetic techniques used by the poet. कौन सी poetic device या techniques यूज़ की गई है इस पोएम के अंदर. सबसे पहले हम देखेंगे metaphor. metaphor metaphor क्या होता है? A figure of speech based on direct comparison. तो मेटाफर में हम एक चीज़ को दूसरी चीज़ से तशबीह देते हैं, डायरेक्ट कंपैरिजन. जैसे हम कहेंगे शी इज़ ए फ्लावर, वो एक फूल है. ही इज़ ए लायन, वो एक शेर है. और मेटाफर में हम लाइक और एज ऐसे वर्ड्स इस्तेमाल नहीं करते. सपोज हम कहेंगे द माइंड इज़ एन ओशन, दिमाग एक समंदर है. द माइंड इज़ एन ओशन, तो इनको मेटाफर्स कहते हैं. तो आए देखते हैं कि पोएम में किस किस जगह पे मेटाफर यूज़ किया गया है. सबसे पहले पहली लाइन में लीड मी टू द वे ऑफ ट्रूथ, तो ये पहला मेटाफर यूज़ हुआ है. डिवेल इन इग्नोरेंस, या कितनी देर में जहालत में रहूं, अंधेरे में अनपढ़ रहूं. तो ये दूसरी जगह है जहाँ पे मेटाफर यूज़ हुआ है. तीसरी जगह जो है नेक्टर ऑफ नॉलेज, ये भी मेटाफर यूज़ हुआ है, मुझे इल्म की अमृत से नवाजे. और आगे जाकर हम देखेंगे यू ब्रॉट मी टू ब्लूम, यहाँ पे भी मेटाफर यूज़ हुआ है. शायर ने अपने आप को तशबीह दी है, यानी ब्लूमिंग ऑफ फ्लावर्स के साथ. जिस तरह एक फूल खिलता है, इसी तरह ऊपर वाले से वो कहता है आपने इस दुनिया में मुझे खिला दिया एक फूल की तरह. आपने मुझे वो ताकत दी, सलाहियत दी, पावर ऑफ राइटिंग, यू गेव मी द एनर्जी, यू ब्रॉट मी टू लाइफ. जिस तरह एक फूल के अंदर शायर, इसीलिए यहाँ पे भी हम कहेंगे कि जो यू ब्रॉट मी टू ब्लूम, ये भी मेटाफर यूज़ हुआ है. तो अब हम देखते हैं सिमिली कहाँ पे यूज़ हुआ है. और सिमिली जो होता है ये भी तशबीह होती है, लेकिन इसमें हम लाइक और एज वर्ड्स यूज़ करते हैं. शी इज़ एज ब्यूटिफुल एज ए फ्लावर, ही फॉट लाइक ए लायन. तो इस टेक्निक को हम सिमिली कहते हैं. तो इस पोएम के अंदर देखते हैं कि सिमिली कहाँ पे यूज़ हुआ है. दो जगहों पे, जिस तरह कल मैंने आपको बताया था प्रीवियस लेक्चर में, लाइक ड्यू हाउ लॉन्ग शैल आई वेट फॉर द फर्स्ट फ्लैश ऑफ द सन. शबनम एक पट आफताबो कोत काल कर इंतज़ार. तो शायर ने अपने आप को शबनम के कतरों के साथ तशबीह दी है, लेकिन शबनम की तरह गो कि वो जीना नहीं चाहता. लेकिन यहाँ पे इसी लाइन में आगे जाकर जो दूसरी लाइन है, अवेकन मी विद द फ्लावर्स, मीन्स अवेकन मी लाइक द फ्लावर्स. द पोएट वांट्स टू लिव लाइक फ्लावर्स, वो फूलों की तरह इस दुनिया में रहना चाहता है. और सुबह की जो पहली आहट होती है, वो डान, सुबह सवेरे में ही फूलों के साथ वो जागना उठना चाहता है. तो यहाँ पे हम कहेंगे सिमिली यूज़ हुआ है इन दोनों लाइंस में. तो इसके बगैर भी अगर हम देखेंगे तो एक और पोएटिक डिवाइस यूज़ हुआ है, डेट्स कॉल्ड एनाफोरा, ANAPHORA. तो अब हम देखेंगे एनाफोरा क्या होता है. एनाफोरा एक ऐसी टेक्निक होती है, इट्स अ रिपीटिशन ऑफ वर्ड्स और फ्रेज इन कंसेक्यूटिव लाइन्स. अगर हम देखेंगे दो या तीन लाइन्स कंसेक्यूटिव लाइन्स होंगे, तो उनमें आप देखेंगे कि एक ही किस्म के वर्ड्स या फ्रेज यूज़ होते हैं. तो ऐसी टेक्निक को हम बोलते हैं एनाफोरा. तो क्या हम इस पोएम में देख सकते हैं? तो अगर हम इन लाइन्स को देखेंगे, लेट मी नॉट ever chant the sleep inducing tales, let me sing the songs which infuse life into the dead, let me sing of that inspires people with love. अगर हम तीनों लाइन्स को देखेंगे तो यहाँ पे let me, let me, let me, तो ये ऐसे वर्ड्स होते हैं, रिपीटिशन ऑफ वर्ड्स और फ्रेजेस इन कंसेक्यूटिव लाइन्स. जब एक ही किस्म के वर्ड्स या फ्रेजेस रिपीट होते हैं कंसेक्यूटिव लाइन्स में, दिस टेक्निक इज कॉल्ड एनाफोरा. तो हम देखेंगे कि ये तीसरी टेक्निक यूज़ की गई है. तो एक और टेक्निक यूज़ की गई इसमें, दैट्स कॉल्ड इमेजरी, IMAGERY. और इमेजरी क्या होता है?
Imagery refers the use of words especially in poetry. ایسے ورڈس کا استعمال ہوتا ہے پوئٹری کے اندر ٹو ڈسکرائب آئیڈیاز اور سچویشن، مختلف آئیڈیاز کو، مختلف سچویشنز کو ڈسکرائب کیا جاتا ہے. تو اگر ہم دیکھیں گے یہاں کچھ امیجری بھی یوز ہوئی ہے. اگر ہم دیکھیں گے بلومنگ آف فلاورس، یہ جو بلومنگ ہے یہ ایک امیج ہے کہ پھولوں کا کھلنا، اس تصویر کو بیان کیا جا رہا ہے. یا اسی طرح ہم کہیں گے ڈان، جو صبح کا وقت ہوتا ہے، صبح سویرے کا وقت، تو کتنا پلیزنٹ ہوتا ہے، سو سودنگ، ہم جس کو ہم کہتے ہیں سافٹ اینڈ سودنگ. اسی طرح فرسٹ فلیش آف دا سن، سورج کی پہلی چمک یا پہلی کرن، تو یہاں پہ ہم کہیں گے. یا فلاورس، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو ہم امیجری کہہ سکتے ہیں، ان تصاویر کو بیان کیا گیا ہے. تو اس میں امپورٹنٹ ہے میٹافور اور سملی، اور انافورا اور امیجری بھی اس میں یوز ہوئی. تو ایک اور چیز ایگزام کے لحاظ سے وہ کیا ہے کہ سمری کس طرح کی آتی ہے. تو لیٹس ہیو اے لک ایگزامینیشن اسٹائل کوشچنس. تو کس طرح کی سمری آتی ہے، یو ہیو ٹو کمپلیٹ. ریڈ دا گیون ایکسٹریکٹ ان کمپلیٹ پیراگراف. اوپر سے ایکسٹریکٹ دیا ہوا ہے، جو اوپر کی لائنز ہیں تو ان کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہاں پہ نیچے لکھا ہوا ہے کمپلیٹ دا فالوئنگ پیراگراف. تو اسی میں سے پیراگراف ہوتا ہے، پیسیج آتی ہے یا ہم سمری ہوتی ہے پوئم کی، تو یہ وہاں سے دی ہوتی ہے اور آپ کو صرف کمپلیٹ کرنا ہوتا ہے. تو اس کو ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے. دی پوئم از ایڈریسڈ ٹو گاڈ. تو یہاں پہ فل ان دا بلینکس پہلی جو ہے اس میں گاڈ آئے گا. دا پوئٹ میکس سرٹن وشز ٹو دا آل مائٹی. تو آل مائٹی بھی ہم یہاں پہ لکھ سکتے ہیں. ہی dash dash to God to lead him to the path of dash dash. He prays to God to lead him to the path of truth. He wants God to bless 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 him with the nectar of knowledge. Dash dash یہاں پہ تو یہاں knowledge آئے گا. He wants to remain free from idleness and weakness. یا he wants to save himself from sloth, infirmity and doubt. تو اس طرح کی سمری آتی ہے ایگزام میں، تو یاد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ایکچولی انڈرسٹینڈنگ جتنی اچھی ہوگی آپ کی تو ان میں فل ان دا بلینکس آپ آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. اور نیچے ایک اور چیز ہے، اسٹڈی دا فالوئنگ ایکسپریشنز یوزڈ بائی دا پوائٹ، چوز دا کریکٹ آنسر فار ایچ ایکسپریشن اینڈ رائٹ اٹ اگینسٹ ایچ ایکسپریشن. تو ورڈ میننگ جو ہے یا ایکسپریشنز جو بھی یوز ہوتی ہے پوئٹری کے اندر وہ بہت امپورٹنٹ ہے. یعنی ورڈ میننگ، جس طرح اس میں انفیو، سلوت، انفرمٹی، یہ بہت سارے ورڈس جو آپ ٹیکسٹ پہ بھی دیکھ سکتے ہیں ان کی میننگس. تو یہاں پہ کچھ ورڈس ہیں ایکسپریشنز فرام دا پوئم: ڈویل، ٹرسٹ، لیڈ. تو آگے کریکٹ آنسر ہے، تو 1 2 3 یہاں پہ کچھ نہیں لکھا ہے. نیچے میننگس دی گئی ہے: ٹو نو، ٹو شو دا وے، ٹو گو، ٹو لیو، ٹو ہیو بلیف اور کانفیڈنس. تو آپ کو صحیح میننگ یہاں تلاش نہیں کرنی. 5 میننگس نیچے دی ہوئی ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے اس میں 5 میننگس دی ہوئی ہے. تو ڈویل مینس، تو اس کا صحیح آنسر ہوگا ٹو لیو، رہنا. ٹرسٹ مینس بلیف، ٹو ہیو بلیف اور کانفیڈینس. لیڈ مینس ٹو شو دا وے. تو دس از دا ایگزامینیشن پیٹرن، کہ ایگزامینیشن کا پیٹرن کیسے ہوتا ہے. تو اس کے ٹیکسٹ کوشچنس کا مٹیریل میں آپ کو واٹس ایپ پہ سینڈ کروں گا. تو یہ چیزیں اس پوئم کے اندر امپورٹنٹ ہے. تو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے. تو انشاءاللہ کل ہم پوئم نمبر 2 کو پڑھیں گے. تو آج ہم اتنا ہی. تھینکس. اسٹے سیف اینڈ اسٹے ایٹ ہوم.